बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ताला आपको और मुझे दीन और दुनिया की भलाइयाँ नसीब करे, आमीन। इतनी दौलत मिलेगी पूरी ज़िंदगी दुआ दोगे। इस वजीफ़ा की ताकत बहुत ज़्यादा है। इंशाअल्लाह ताला जब इस वजीफ़े को करना शुरू करेंगे तो इसकी ताकत आप खुद अपनी आँखों से देखेंगे। मेरी प्यारी बहनों और भाइयों, आज जो वजीफ़ा मैं आपके साथ शेयर करूँगी, ये सबसे बड़ी आयत और सबसे ताकतवर आयत का वजीफ़ा है। ये आयतल कुर्सी का वजीफ़ा है। इस वजीफ़े की जो ताकत है, इस वजीफ़े को आप एक बार करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे इतनी दौलत मिलेगी, इतनी रिस्क में वुसअत होगी कि आप खुद भी नहीं सोच सकते। जिस मकसद के लिए भी आप इस अमल को करेंगे, इंशाअल्लाह इसमें कामयाबी मिलेगी। ये दौलत के हवाले से अमल है और जितनी तादाद में आपको बताया जाएगा और जिस तरीके से बताया जाएगा, आपने ये अमल वैसे ही करना है। फिर इसका कमाल देखिएगा। ये आयतल कुर्सी का ख़ास वजीफ़ा है। वजीफ़ा ख़त्म होने से पहले पहले इंशाअल्लाह ताला अल्लाह के हुक्म से आपका काम हो जाएगा। एक शख्स ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे ऐसी चीज़ बताएं कि मुझे इससे नफ़ा हो, यानी कि फ़ायदा हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आयतल कुर्सी पढ़ा कर अल्लाह तेरी और तेरी औलाद की और निगाह रखेगा। तेरे घर पर यहाँ तक कि तेरे हमसाए और इनके घर भी अल्लाह की हिफाजत में होंगे। हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो शख्स हर फ़र्ज़ नमाज के बाद एक बार आयतल कुर्सी हमेशा पढ़ता रहा, जन्नत इस पर वाजिब कर दी जाएगी। जन्नत और इसके दरमियान सिवाय मौत के कोई चीज़ हामिल नहीं हो सकती। एक शख्स ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे घर में खैर बरकत नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम आयतल कुर्सी क्यों नहीं पढ़ते। आज हम आपको एक और बहुत ज़बरदस्त वजीफ़ा बताएंगे। जो भी ऐसा शख्स जिसको लगता है कि मेरे काम में रुकावट है या बंदिश है, क्योंकि कई दफ़ा इंसान इरादा बनाता है, किसी काम के करने का इरादा करता है तो दरमियान में रुकावटें आ जाती हैं, बंदिश आ जाती है, या कई लोगों पर तो ऐसी चीज़ें हो जाती हैं कि वो लोगों का काम होता ही नहीं। तो इसके लिए भी बड़ा ही ज़बरदस्त वजीफ़ा बताएंगे। लेकिन दौलत के लिए आयतल कुर्सी का जो वजीफ़ा है, इसकी अपनी ही एक फ़जीलत है और आयतल कुर्सी के बहुत ज़्यादा फ़वाइद हैं। ये आयतल कुर्सी है जिसकी फ़जीलत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही हदीस में है कि किताब अल्लाह में एक आयत सबसे अफजल आयत है। अबी बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे सवाल किया कि किताब अल्लाह में सबसे अजीम आयत कौन सी है। तो वो कहने लगे, अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ही ज़्यादा इल्म है। ये सवाल कई बार दोहराया और फिर फरमाने लगे कि वो आयतल कुर्सी है। आयतल कुर्सी की फ़जीलत और फ़वाइद का हम लोग अंदाज़ा लगा ही नहीं सकते। इस कदर इसके फ़वाइद हैं, इस कदर इसकी फ़जीलत है कि जब हम इसको पढ़ना शुरू करते हैं तो तब ही हमें अंदाज़ा होना शुरू हो जाता है कि ये किस कदर बरक़ात और फ़वाइद रखती है अपने अंदर और कमालात रखती है। आयतल कुर्सी की फ़जीलत के बारे में उलमाए इकराम का वाज़ेह बयान है कि इसका पढ़ने वाला हर किस्म की बंदिश, जादू या रुकावट का शिकार नहीं होगा। यानी कि काफ़ी लोग ऐसे होते हैं, जब इनके पास कोई दौलत पैसा आना शुरू हो जाता है तो इनके रिश्तेदार, इनके दोस्त इनसे हसद करना शुरू कर देते हैं। फिर इन पर मुख्तलिफ़ तरह के जादू या इस तरह की जो रुकावटें हैं वो खड़ी कर देते हैं। तो आयतल कुर्सी जो पढ़ता है, इसके रास्ते से सारी रुकावटें भी ख़त्म हो जाती हैं, बंदिशें भी ख़त्म हो जाती हैं। और आयतल कुर्सी कुरान पाक की सूरह बकरा में है, जिसके बारे में ये मशहूर है कि अगर इसको 3 दिन और 3 रातों तक जिस घर में पढ़ा जाएगा तो वो घर जादू टूने और हर किस्म के जादू जिन्नात से पाक समझा जाता है। और जो आयतल कुर्सी पढ़ता है वो अल्लाह की हिफाजत में आ जाता है। कई ऐसी ख़वातीन जो पीरों और अमलों के पास जाती हैं और इनको कह देते हैं कि आपके घर में तो बड़ा जादू है, बड़ा साया है, जिन्नात वहाँ पर हैं, तो वो इनकी बातों में आ जाती हैं और फिर ये हालत बन जाती है कि वो जो आमिल होते हैं, जाली पीर बने हुए होते हैं,
وہ ان سے بھاری رقم بھی لیتے ہیں۔ اور آج کل تو آپ نے دیکھا ہوگا سوشل میڈیا پہ کئی خواتین ان کے اس جال میں پھنس جاتی ہیں، اور وہ پھر یہاں تک کہ ان کی اپنی عزت کے ساتھ وہ جو فقیر اور پیر ہوتے ہیں وہ بھی کھیلتے ہیں۔ تو میری پیاری بہنوں اور بھائیوں، اگر آپ کے گھر میں بھی کوئی جادو ٹونا یا اس طرح کے اثرات ہیں اور آپ سمجھتے ہیں آپ کے گھر میں رزق کی تنگی ہے، آپ جس کام کے لیے جاتے ہیں اور اس کام میں رکاوٹیں آنا شروع ہو جاتی ہیں، تو یاد رکھو آیت الکرسی کا جو وظیفہ ہے، آیت الکرسی کی جو طاقت ہے، اس کی اتنی طاقت ہے کہ ادھر آپ وظیفہ کرو ادھر آپ کا کام ہو جائے گا۔ اس کے علاوہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ دوست بتاتے رہتے ہیں، بزرگان دین بتاتے رہتے ہیں کہ آیت الکرسی کی معجزات بھی بہت زیادہ ہیں، جس کی مثالیں ہمیں اپنے بزرگوں سے سننے میں ملتی ہیں۔ آیت الکرسی کے بارے میں یہ بھی مشہور ہے کہ اگر جس گھر میں کوئی جن، سانپ یا کسی چھپکلی کے روپ میں، جو جن ہوتے ہیں وہ سانپ یا چھپکلی کے روپ میں گھر میں آتے ہیں، تو آپ اس کو پہچان لیتے ہیں، تو اس کے لیے طریقہ یہ ہے کہ آپ آیت الکرسی پڑھیں۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد آپ نے جو پورا طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ دونوں آنکھیں بند کر لیں اور 3 بار آیت الکرسی پڑھیں۔ آیت الکرسی پڑھنے کے بعد اب ہلکے ہاتھ سے تالی بجائیں۔ جب آپ تالی بجائیں، آنکھیں بند ہوں، پھر آپ آنکھیں کھولیں گے، اگر وہ جو چھپکلی ہے، سانپ جو ہے وہ جنات ہوں گے تو غائب ہو جائیں گے، اگر عام چھپکلی یا سانپ ہوں گے تو وہ غائب نہیں ہوں گے۔ اسی طرح جو لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی دولت میں خوب اضافہ ہو، تو وہ یہ عمل اس طرح کر لیں۔ یہ عمل آپ نے مغرب کی نماز سے پہلے کر لینا ہے، یعنی کہ اس کے لیے آپ کے پاس سارا دن ہے، آپ سارے دن میں کسی بھی وقت یہ عمل کر سکتے ہیں، لیکن مغرب کی نماز سے پہلے ہی کرنا ہے آپ نے۔ اور آپ نے وضو کرنے کے بعد کسی ایسی جگہ پہ بیٹھ جانا ہے جہاں پہ آپ بہت خاموشی کے ساتھ آرام سے اس عمل کو کر سکیں، اور اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، اور اس کے بعد اول اور آخر لازمی آپ نے درود پاک لازمی پڑھ لینا ہے، اور پھر 100 کی تسبیح آپ نے استغفار کی پڑھنی ہے۔ استغفار کے بہت سارے کلمات ہیں جو آپ کو آسانی سے یاد ہوں، سبھی بہت پیارے ہوتے ہیں، وہ آپ نے پڑھ لینے ہیں، 100 کی تعداد کو مکمل کرنا ہے، اور اس کے بعد آپ نے جو بھی آپ کی حاجت ہے، جو بھی آپ کا مقصد ہے، پریشانی ہے یا رزق کی وسعت کے لیے، اور رزق خاص طور پہ یہ عمل آپ کو اتنی دولت دے گا، اتنا پیسہ دے گا کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ اس وظیفے کی اتنا کمال ہے کہ اتنے اس وظائف کے معجزات ہیں کہ دولت آپ کو اتنی ملے گی کہ آپ کو گمان بھی نہیں ہوگا کہ یہ دولت کہاں سے آ رہی ہے۔ اس وظیفے سے آپ کو دولت بھی ملے گی، گھر میں برکت بھی آئے گی، ساری پریشانیاں بھی دور ہوں گی، اور سب سے بڑی بات کہ آپ کی آنے والی نسلوں میں بھی رزق کبھی ختم نہیں ہوگا۔ تو آپ لوگ کسی کے پاس جانے سے پہلے، کسی عامل کے پاس یا فقیر کے پاس جانے سے پہلے آپ لوگ چپ چاپ یہ عمل کریں، پھر اپنے اللہ سے دعا مانگے، جو آپ کا مقصد ہو، جس مقصد کے لیے بھی آپ چاہتے ہیں اس عمل کو کرنا، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کی وہ دعا ضرور قبول فرمائیں گے۔ پورے یقین کامل کے ساتھ اور نمازوں کی پابندی کے ساتھ اس عمل کو کیجیے گا۔ کوئی بھی عمل چھوٹا یا بڑا نہیں ہوتا، لیکن اس عمل کو کرنے کے لیے آپ کا یقین مضبوط ہونا چاہیے، کیونکہ یقین کے بغیر آپ کا کوئی بھی عمل کام نہیں کرے گا۔ نمازوں کی پابندی کے ساتھ کیجیے گا تاکہ آپ کے وظیفے کا اثر فوری طور پہ ہو۔ خود بھی اس عمل کو کیجیے گا اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا۔ جزاک اللہ۔